अगर आज भी मछली पकड़ कर ना आए तो बेहतर होगा कि घर वापस ना आना। ये उस लड़की के अल्फाज थे जिसका बदकिस्मत शोहर, जो कि एक मछुआरा था, कई हफ्तों से एक भी मछली पकड़ ना पाया था। इसी वजह से उसके घर के हालात भी खराब होते जा रहे थे और अब तो उसकी बीवी उसे छोड़ देने का भी सोच रही थी। मछुआरा आज भी अपनी किस्मत आजमाने समुंदर पर जाने वाला था। क्या आज वो कोई मछली पकड़ पाएगा और समुंदर पर उसके साथ क्या होगा? क्या आज वो अपना घर बचा पाएगा और क्या समुंदर की मछलियां उसकी मदद करने आएंगी? क्या मछलियां उसे समुंदर से सोना निकाल कर देंगी? अगर ऐसा होता है तो क्या होगा? चलिए कहानी सुनते हैं। सूरज की आखिरी किरणें एक ऐसे घर के पुराने घर पर पड़ रही थी जो समुद्र के किनारे बना हुआ था। वो घर उसी गरीब शख्स मछुआरे का था जिसका नाम हारून था। वो समुंदर से मछलियां पकड़ता था तो तब उसका घर चलता था, लेकिन पिछले कई हफ्तों से वो अपने घर एक भी मछली पकड़कर ना ला पाया था। वो इतना गरीब था कि समुंदर पर जब मौसम खराब होता और तेज हवाएं चलती तो उसका लकड़ी का घर हवा से हिलने लगता। उसकी बीवी का नाम सबा था, जो अपने शोहर की गुर्बत से तंग आ चुकी थी और दिल ही दिल में अब उसे छोड़ने का सोचती, लेकिन वो बात उसे अभी अपने शोहर से नहीं कही थी। आज वो अपने घर से निकलकर समुंदर के किनारे आ बैठी और समुंदर की लहरों को देखकर कहने लगी, किस इंसान के साथ मैंने शादी कर ली है, गरीब, कंगाल और नालायक। ये कहते हुए वो खामोश हुई और समुंदर को देखकर फिर सोचने लगी, अगर आज भी वो मछली पकड़कर ना लाया तो मैं उसका घर छोड़कर चली जाऊंगी। वैसे भी अब उस घर में बचा ही क्या है। अभी वो ये सोच ही रही थी कि उसे समुंदर से अपनी तरफ आती हुई वो कश्ती नजर आई जिस पर उसका शौहर बैठा हुआ था और साहिल की तरफ आ रहा था। जैसे ही वो अपनी कश्ती को लेकर साहिल पर पहुंचा तो उसकी बीवी सबा ने उम्मीद से उसकी कश्ती की तरफ देखा कि शायद वो आज कोई मछली पकड़ ले आया हो, लेकिन आज भी उसकी कश्ती में कोई मछली नहीं थी। मछुआरे हारून का उतरा हुआ चेहरा भी यही कहानी सुना रही थी कि आज भी समुंदर से खाली हाथ आया है। उसकी आंखों में शर्मिंदगी थी। वो अपनी बीवी से नजरें ना मिला पाया और खामोशी से अपने घर की तरफ चल पड़ा। उसकी बीवी सबा उसे गुस्से से देखती रही। हारून जैसे ही अपने घर का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ तो सबा भी साहिल से उठकर उसके पीछे चल आई। सबा बदतमीजी से बोली, आज भी बस्ती के सब मछुआरों के जल मछलियां से भरे हुए थे और तुम इतने मनहूस हो कि 20 दिन से एक भी मछली नहीं पकड़ पाए हो। हारून, जो अपने घर की दीवार के साथ आंखें बंद करके बैठा था, उसने हारे हुए लहजे में कहा, सबा, मैं कोशिश तो कर रहा हूँ, लेकिन क्या करूँ, किस्मत साथ नहीं दे रही। लेकिन तुम फिक्र ना करो, तुम देखना कल सुबह सब ठीक हो जाएगा। सबा ने उसे धमकी देते हुए कहा, तुम मेरी बात कान खोलकर सुनो। अगर कल भी तुम कोई मछली ना पकड़ पाए तो मैं हमेशा के लिए तुम्हें छोड़कर अपने माँ बाप के घर चली जाऊंगी। ये कहकर वो बुरा सा मुंह बनाकर बर्तनों के पास आ बैठी। शायद वो अपने शोहर से खाने की चीजें छुपाना चाहती थी। मछुआरा हारून बोला, सबा, मुझे पता है तुम मुझे छोड़कर कभी नहीं जाओगी। सबा ने कोई जवाब ना दिया तो हारून फिर बोला, मुझे बहुत भूख लगी है, मैंने सुबह से कुछ भी नहीं खाया, मुझे खाने के लिए कुछ दे दो। सबा गुस्से से बोली, कहाँ से दूं? खाना कुछ कमा कर लाए होते तो आज मिल भी जाता। मैं तो खुद तुम्हारी वजह से भूखी हूँ और वो भी सुबह से। तुम्हारे साथ रहने से बेहतर है मैं अपने घर वापस चली जाऊं या फिर समुंदर में कूदकर अपनी जान दे दूं।
हारून ने फौरन सबा की तरफ देखा और फिर उसके लिए किसी हमसाये से रोटी मांगने घर से बाहर निकल आया। बाहर अब रात थी। समुंदर की तेज हवा हारून से यूं टकरा रही थी जैसे गुर्बत उसके घर के दरवाजों से टकरा रही थी। हारून के घर से निकलने की देर थी कि सबा ने मिट्टी के बर्तन में छुपाया हुआ सामान और रोटियां निकाली और जल्दी जल्दी उन्हें खाने लगी। हारून अपनी बस्ती के एक मछुआरे सिराज के घर के दरवाजे पर पहुंचा और उसका दरवाजा खटखटाने लगा। सिराज बाहर आया तो हारून कहने लगा, सिराज भाई, वो आज घर में खाने के लिए कुछ नहीं है, क्या आप खाने के लिए कुछ दे सकते हैं? बस्ती के तमाम मछुआरों ने ये मानते थे कि हारून की किस्मत खराब चल रही है, उसके जाल में कोई मछली नहीं आती। सब उससे दूर रहने लगे थे। इसी वजह से सिराज भी आज उससे मिलना नहीं चाहता था। सिराज नफरत से कहने लगा, घर पर कुछ नहीं है तो अगली बार यहाँ पर मत आना। हारून को तो सिराज ने घर में पकड़ी हुई वो ढेर सारी मछलियाँ नजर आ रही थी जिन्हें वो सुबह बाजार में बेचने वाला था। हारून ने उन्हीं मछलियों की तरफ इशारा करते हुए सिराज से कहा, अल्लाह ने आपको आज बहुत सारी मछलियाँ दी है, क्या उनमें से आप मुझे कोई एक मछली दे सकते हैं? ये मैं भीख नहीं मांग रहा, मेरा आपसे ये उधार रहा। मैं जब भी समुंदर से कोई मछली पकड़ा तो आप एक की बजाय 2 मछलियाँ वापस करूँगा। सिराज गुस्से से बोला, एक मछली पकड़ नहीं सकता, तू मुझे 2 मछलियाँ वापस करेगा? चल हट। हारून शर्मिंदा होते हुए एक और मछुआरे के घर की तरफ गया, लेकिन वहां से भी उसे जलील करके निकाल दिया गया। हारून बेबस के आलम में चलता हुआ समुंदर की लहरों के पास आया और लहरों के पास बैठ गया। उसकी आंखों में आंसू थे। उसने रोते हुए आसमान की तरफ देखा तो आसमान के सितारे भी उसे आज धुंधले दिखाई दे रहे थे। वो रोते हुए अल्लाह से कहने लगा, अल्लाह, अपने इस बंदे की मदद कर, मुझे रिस्क दे। अल्लाह, सबके जाल में मछलियाँ आ रही है, मेरे जाल में क्यों नहीं? मेरी मदद कर अल्लाह, मेरी मदद। आंसुओं ने हारून के चेहरे को और समुंदर ने उसके कपड़ों को गीला कर दिया था। भूख से उसकी हालत जवाब दे रही थी। उसे लग रहा था कि बस खत्म हो गया है। उसकी हिम्मत भी, रिस्क भी और उसके लिए मछलियाँ भी। समुंदर की लहरें उसे भिगोकर वापस समुंदर में जा रही थी और फिर वापस आ रही थी। समुंदर के इसी खेल में एक बूढ़ा शख्स जिसका नाम आतिफ बाबा था, उसकी नजर हारून पर पड़ी। वो हारून से कहने लगा, बेटा, अभी समुंदर का पानी और आगे तक आ जाएगा, यहाँ बैठना खतरे से खाली नहीं है, यहाँ से उठ जाओ। हारून सर झुकाए बैठा, अपनी सोचों में इतना गुम हो चुका था कि उसे बूढ़े शख्स की आवाज नहीं सुनाई दी। बूढ़ा फिर बोला, बेटा, सब ठीक हो जाएगा। इस बार जब हारून कुछ न बोला तो बूढ़े ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, बेटा, कोई परेशानी है तो मुझे बताओ। हारून ने भीगी आंखों से बूढ़े की तरफ देखा लेकिन कुछ ना बोला। बूढ़े ने फिर कहा, इंसान हालात से घबराया नहीं करता, कभी हार नहीं मानता, बोलो क्या हुआ है? हारून ने रोते हुए लहजे की आवाज में कहा, खाने के लिए कुछ मिलेगा? बूढ़े ने मुस्कुराते हुए कहा, बस इतनी सी बात है, अभी आया। ये कहकर बूढ़ा अपने घर चला गया और हारून साहिल की रेत पर बैठा उसका इंतजार करने लगा। थोड़ी ही देर में बूढ़ा अपने हाथ में खाने की चीजें लिए हारून के पास आ गया। ये लो, ये तुम्हारे लिए, बूढ़े ने हारून से कहा। हारून ने बूढ़े की दी चीजें देखी तो उसमें सब्जी, दाल और 3 रोटियां थी। खाना देखकर हारून की आंखों में फिर से आंसू आ गए। उसने बूढ़े का शुक्रिया अदा किया और तेज तेज कदमों के साथ चलता हुआ अपने घर आया और अपनी बीवी से कहने लगा, सबा, ये देखो खाना मैं ले आया हूँ। सबा जो कि पहले ही खाना खा चुकी थी, उसके 3
में से 2 रोटियां और आधे से भी ज्यादा सालन अपने लिए रख लिया और रात 1 रोटी के साथ थोड़ी सी दाल और सब्जी हारून को दे दी। हारून उसमें भी खुश था। खाने के बाद आज वो जल्दी ही सो गया, क्योंकि सुबह सूरज निकलते ही उसने एक बार फिर से मछलियां पकड़ने समुद्र पर जाने का सोचा। लहरें ऐसे किनारे से टकरा रही थी जैसे एक पुराना गीत गा रही हो। आसमान हल्के गुलाबी रंगों में रंग रहा था, जैसे किसी ने बारिश से पहले का एक खूबसूरत मंजर तस्वीर में कैद कर लिया हो। हारून अपना घर बचाने, अपनी किस्मत आजमाने सुबह सवेरे ही अपनी कश्ती लेकर निकल गया। आज वो कश्ती को समुद्र के गहरे पानियों पर वहां ले गया जहां वो अपने आने से डरता था। उसकी कश्ती की हालत ऐसी नहीं थी कि वो उस समुद्री इलाके में आता, लेकिन आज उसने अपनी बीवी सबा की खातिर ये भी कर लिया। उसने सबा की खातिर अपनी जिंदगी खतरे में डाल दी। हारून ने अपना जाल समुद्र में फेंका। आज उसे लग ही रहा था कि आज तो वो कोई ना कोई मछली पकड़ लेगा, या फिर उसकी कश्ती यहीं डूब जाएगी, या तो उसे मछलियां समुद्र में पकड़ लेंगे या तो फिर वो खा लेंगे। आज हारून के दिल पर एक अजीब सा बोझ था। कल रात की सभा की बातें उसे बार बार याद आ रही थी। तुम्हारे साथ रहने से बेहतर है मैं अपने घर वापस चली जाऊं या फिर समुद्र में कूद कर अपनी जान दे दूं। उसे सबा की वो बात भी याद आ रही थी जब उसने उससे कहा था, तुम मेरी बात कान खोल कर सुनो। अगर कल भी तुम कोई मछली ना पकड़ पाए तो मैं हमेशा के लिए तुम्हें छोड़कर अपने माँ बाप के घर चली जाऊंगी। हारून कश्ती में बैठा जाल में किसी मछली के आने का इंतजार करता हुआ सोचने लगा, अगर आज भी मैं खाली हाथ घर गया तो सब कुछ खत्म हो जाएगा, सबा चली जाएगी। इस सोच ने उस खतरनाक समुद्री इलाके में उससे मौत का खौफ भी खत्म कर दिया। अब उसे इस बात का कोई डर नहीं था कि उस कश्ती यहाँ समुद्र में डूब सकती है। वो बस किसी न किसी तरह बस मछलियां पकड़ना चाहता था, चाहे वो समुद्र में ही क्यों ना मर जाए। यही उसकी अपनी बीवी से सच्ची मोहब्बत थी, जिसे वो चंद पैसों की खातिर समझ ना पा रहा था। शायद अगर वो उसकी किस्मत बनती तो हारून पर ऐसे दिन न आते। शायद कुदरत हारून को अपनी बीवी का असल चेहरा दिखाना चाहती थी। यही वजह थी कि कई घंटे गुजर जाने के बाद भी हारून अब तक कोई मछली ना पकड़ पाया था। दोपहर हो गई, गर्मियों का सूरज का आग बरसने लगा, लेकिन उसका जाल अब भी खाली ही था। 3 बजे के करीब उसकी नजर एक ऐसे कश्ती पर पड़ी जहां पर खड़े शख्स का चेहरा कुछ जाना पहचाना था। वो कोई और नहीं बल्कि सिराज था, वही सिराज जिसने कल रात हारून को जलील करके अपने घर के दरवाजे से वापस भेज दिया था। वो अपनी कल वाली मछलियां बाजार में बेच देने के बाद अब फिर से और मछलियां पकड़ने गहरे समुद्र पर जा चुका था। उसकी कश्ती हारून की कश्ती से कई बड़ी और मजबूत थी और मछली पकड़ने का सामान भी उसके पास हारून से कहीं ज्यादा बेहतर था। हारून उसकी कश्ती के करीब आया तो उसने देखा कि सिराज की कश्ती मछलियों से भरी हुई थी और उसके जाल में अब भी और मछलियां आ रही थी जिन्हें वो समुद्र से निकाल कर वापस जा रहा था। हारून को शर्मिंदा करने के लिए अपनी कश्ती में पड़ी वो सबसे बड़ी मछली दिखाई जिसकी कीमत इतनी थी कि उसे बेचकर उसका 1 महीना आराम से गुजर सकता था। ये मंजर देखकर हारून को अपनी बदनसीबी पर अफसोस होने लगा। उसे यकीन हो गया कि आज भी वो खाली हाथ ही घर वापस जाएगा, और हुआ भी ऐसा ही है। रात के अंधेरे में जब वो वापस अपने घर आया तो उसने डरते हुए घर का दरवाजा खोलने लगा, कहीं सबा घर छोड़कर न चली गई हो। लेकिन उसे इत्मीनान हुआ जब उसने सबा को अपने घर में देखा। हारून सबा से झूठ बोलते हुए कहने लगा, आज एक बहुत बड़ी
مچھلی میرے ہاتھ لگ گئی تھی، میں اسے کشتی پر لانے ہی والا تھا کہ وہ میرے ہاتھ سے نکل کر سمندر میں گر گئی۔ میں کل اسے پکڑ ہی لاؤں گا۔ صبا اپنے بستر پر لیٹی اس کی بات سنتی رہی لیکن کچھ نہ بولی۔ ہارون نے ایک گلاس میں پانی بھرا اور اسے پینے سے پہلے صبا کی طرف دیکھا اور آہستہ سے کہنے لگا، صبا مجھے پتا تھا تم مجھے چھوڑ کر نہیں جاؤ گی، میں ہمت نہیں ہاروں گا، دیکھنا اچھے دن جلد آئیں گے۔ صبا کا اس کی باتوں میں اب کوئی دلچسپی نہ رہی، وہ اسے چھوڑنے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ اس نے اپنے سارے کپڑے ایک صندوق میں بند کر لی تھی، وہ رات کا اندھیرا ختم ہونے کا انتظار کر رہی تھی اور صبح کی کسی ٹرین سے اپنے ماں باپ کے گھر جانے والی تھی۔ لیکن ہارون ابھی یہ بات نہیں جانتا تھا۔ ہارون چاہے آج کوئی مچھلی نہ پکڑ پایا تھا لیکن اپنی بیوی کو اپنے ساتھ پا کر اسے زندگی میں کچھ امید نظر آنے لگی۔ اسے لگنے لگا کہ بیوی اس برے وقت میں اس کے ساتھ کھڑی ہے، وہ اسے چھوڑ کر نہیں جائے گی۔ اسی وجہ سے آج وہ کل کی طرح پریشان نہیں تھا۔ آج وہ پھر سے اپنی بیوی کے لیے کھانا لینے اسی ساحل کنارے جا بیٹھا جہاں وہ بوڑھا کل اس کے لیے کھانا لے کر آیا تھا، لیکن آج بوڑھا کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ ہارون کی بے چینی بڑھنے لگی۔ ہارون نے ادھر ادھر دیکھا، خود سے سوال پوچھا، اگر آج وہ بوڑھا نہ آیا تو میں صبا کے لیے گھر کھانا کیسے لے کر جاؤں گا؟ رات گہری، ستارے اور روشن ہوا مزید سرد اور لہریں اور بھی تیز ہونے لگی۔ اب ساحل کنارے بیٹھ کر بوڑھے کا انتظار کرنا ٹھیک نہیں تھا، آج وہ نہیں آنے والا تھا۔ ہارون مایوس ہو کر اپنے گھر چلا آیا۔ زندگی میں وہ پہلا موقع تھا جب وہ اپنی بیوی کے لیے کھانے کی کوئی چیز نہ لے پایا تھا۔ صبح رات کا کھانا کھا کر صبح کے انتظار میں سو چکی تھی، جبکہ ہارون بھیگی پلکیں لیے ان برتنوں کو دیکھ رہا تھا جن میں صبح کھانا رکھا کرتی تھی۔ اس نے گھر کے برتنوں کو اس امید سے دیکھنا شروع کیا کہ شاید اس میں سے کھانے کی کوئی چیز مل ہی جائے۔ اس کی نظر ایک مٹی کے برتن پر پڑی جسے دیکھ کر لگا تھا کہ شاید اس سے چھپا کر رکھا گیا ہو۔ ہارون نے اسے کھولا تو اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ وہ پتیلی پکے ہوئے چاولوں سے بھری ہوئی تھی۔ وہ خوشی سے بولا، صبا دیکھو چاول، یہ کہتے ہی وہ رک گیا اور آگے کی بات نہ کہہ پایا کیونکہ وہ سمجھ گیا تھا کہ یہ چاول صبا نے اس سے چھپا کر رکھے ہوئے تھے، لیکن گھر میں جب کچھ تھا ہی نہیں تو یہ چاول صبا کے پاس آئے کہاں سے؟ جب اس نے سوچا تو اسے یاد آیا کہ 1 مہینے پہلے جب اس نے مچھلی پکڑی تھی تو وہ اسے بیچ کر چاول لے کر آیا تھا اور تب سے اس کے گھر میں ایک بار بھی چاول نہیں پکے تھے۔ وہ سمجھ گیا کہ ان چاولوں صبا نے اپنے لیے سنبھال کر رکھ لیا تھا اور انہیں آج پکایا ہے۔ اس نے اس بات کا اتنا دکھ ہوا تھا کہ صبا نے صرف اپنے بارے میں سوچا، بلکہ اسے تو اس بات کی خوشی تھی کہ وہ آج بھی بھوکی نہیں سوئی۔ ہارون نے اپنا پیٹ بھرنے کے لیے وہی چاول کھائے جو صبا چھپا کر سوئی تھی۔ آدھی رات کو سمندر کا پانی اور آگے آ جاتا تھا۔ پانی اس گھر کے قریب تک پہنچ جاتا تھا جہاں ہارون اور صبا رہتے تھے۔ آج بھی سمندر کا پانی ان کے گھر کے کنارے آ چکا تھا، جس سے ان کے گھر میں سردیاں جیسی ٹھنڈ ہو گئی تھی۔ ہارون نے چادر لی اور بستر پر لیٹ کر گھر کی کھڑکی سے باہر سمندر کی لہروں کو آتے جاتے دیکھ کر یہی سوچنے لگا کہ آج وہ صبح سے بھوکا تھا اور صبا نے پھر اس سے چاول چھپا کر رکھے۔ انہی سوچوں میں وہ سو گیا اور سمندر پر صبح ہو گئی۔ آج وہ صبح ہوئی تھی جو ہارون کو صبا کا اصل چہرہ دکھانے والی تھی۔ آج وہ صبح تھی جو سب کچھ بدل دینے والی تھی۔ آج وہ ایسی صبح تھی جو ان بیویوں کے لیے ایک سبق بننے والی تھی جو اپنے شوہر کے مشکل وقت میں ان کا ساتھ نہیں دیتی، ان کی ہمت نہیں بنتی، انہیں تنہا چھوڑ دیتی ہے۔ صبح کی پہلی کرن کے ساتھ ہی ہارون پھر سے محنت کرنے کے لیے اٹھ گیا۔ صبا
صبا اب بھی سوئی رہی تھی۔ ہارون صبا کو اپنی بیوی کے روپ میں زندگی میں آخری بار دیکھ رہا تھا، لیکن اس بات سے بے خبر وہ صبا کے لیے محنت کرنے گھر سے باہر نکل آیا۔ وہ سمندر کنارے پڑی اپنی کشتی کا جائزہ لینے لگا۔ آج وہ اور بھی بڑا خطرہ مول لینے والا تھا۔ آج وہ سمندر میں آگے نکل آنے والا تھا، اسی لیے وہ اپنی کشتی کا جائزہ لے رہا تھا کہ کیا اس کی حالت ایسی ہے کہ وہ سمندر میں اور آگے جانے کا رسک لے سکیں۔ اتنی دیر میں صبح بھی اٹھ چکی تھی۔ ادھر ہارون کشتی لے کر سمندر پر روانہ ہوا، ادھر صبا ریلوے اسٹیشن کے لیے روانہ ہوئی۔ وہ اپنا گھر اور اپنا شوہر چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے وہاں سے چلی گئی۔ سورج اب تھوڑا اور اوپر آ چکا تھا۔ ہارون نے اپنا جال اٹھایا اور سمندر میں پھینک دیا۔ رسی پر ہی تھی ہر بار کی طرح، ایک امید اور مچھلی کا انتظار، لیکن پھر اچانک اس کا جال ہلنے لگا۔ جال بھاری لگ رہا تھا۔ ہارون اپنے ہاتھوں سے جال کھینچنے لگا اور پھر جب جال پانی سے باہر آیا تو ہارون کے آنکھوں میں چمک آ گئی۔ جال کے اندر ایک بڑی سی مچھلی تھی، لیکن صرف وہ نہیں، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے۔ مچھلی جیسے اسے دیکھ رہی تھی۔ ہارون نے زندگی میں پہلی بار ایسی آنکھیں دیکھی، گہری، بے چین اور مدد طلب۔ اس نے معصوم چھوٹے بچے جال میں پھنسے ہوئے تھے، بے چین اور بے بس۔ ہارون کا دل پگھل گیا۔ اس نے آہستہ سے جال کھولا اور مچھلی کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو نکال کر پانی میں چھوڑ دیا۔ وہ فوراً تیرتی ہوئی اپنی ماں کے ارد گرد گھومنے لگی، لیکن ان کی ماں اب بھی جال میں ہی پھنسی تھی۔ مچھلی کے بچے چاہتے تھے کہ کسی طرح وہ اپنی ماں کو جال سے آزاد کروا لے۔ وہ چاہتے تھے کہ سمندر میں اپنی زندگی وہ اپنی ماں کے ساتھ ہی گزاریں۔ ہارون نے جب وہ منظر دیکھا تو وہ ساری کہانی سمجھ گیا، پر وہ مجبور تھا۔ وہ اپنا گھر بچانے اور اسے چلانے کے لیے ہر حال میں کوئی نہ کوئی مچھلی پکڑ کر ہی آج اپنے گھر جانا چاہتا تھا۔ لہٰذا اس نے جال کو پورا کشتی کے اندر کھینچ لیا اور مچھلی کشتی میں آ کر تڑپنے لگی۔ کشتی سے باہر مچھلی کے بچوں کی آنکھوں سے ایسے لگ رہی تھی جیسے وہ رو رہی ہو۔ مچھلی چاہے کشتی میں آ گئی تھی، لیکن اس کے بچے اب بھی کشتی کے ساتھ تیر رہے تھے۔ ہارون کی نظر پھر سے مچھلی کے بچوں پر پڑی۔ ان کی حالت دیکھ کر ہارون کو ان پر ترس آ رہا تھا، لیکن اگر آج وہ مچھلی کو چھوڑ دیتا تو آج اس کے گھر میں کھانے کو کچھ بھی نہیں تھا، اور شاید کل وہ بھوک سے ہمت ہار کر پھر مچھلی پکڑنے سمندر پر نہ آ پاتا، اور شاید اس کی کہانی ہی ختم ہو جاتی۔ یعنی ہارون کو لگ رہا تھا کہ آج اس کے پاس زندگی کا آخری موقع ہے۔ آج اسے کسی بھی حال میں اس مچھلی کو سمندر میں واپس نہیں چھوڑنا۔ ہارون نے جو مچھلی پکڑی تھی وہ اتنی بڑی تھی کہ اگلا 1 مہینہ اس کا آرام سے گزر سکتا تھا۔ مچھلی کشتی میں تڑپ رہی تھی اور اس کے بچے کشتی سے باہر پانی میں۔ ہارون نے ایک نظر کشتی میں پڑی مچھلی پر ڈالی اور دوسری نظر سمندر میں اپنے بچوں پر۔ اب وقت زیادہ نہیں تھا، کشتی میں پڑی مچھلی تھی، بس مرنے ہی والی تھی۔ ہارون نے ایک گہری سانس لی اور کشتی میں تڑپتی مچھلی اٹھا کر سمندر میں پھینک دی۔ وہ روتا ہوا اس مچھلی کو دیکھ کر کہنے لگا، چلی جا۔ آج پہلی بار اسے لگا کہ وہ صرف ایک مچھوارا نہیں بلکہ ایک انسان بھی ہے۔ بڑی مچھلی نے سمندر کی گہرائیوں میں جانے سے پہلے ایک پل کے لیے ہارون کو دیکھا، جیسے وہ ہارون کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہو۔ مچھلی کے بچے اپنی ماں سے محبت کا اظہار کر رہے تھے۔ اس کے بعد مچھلی اپنے بچے لے کر سمندر کی گہرائیوں میں کہیں چل گئی۔ ہارون اپنا سر پکڑ کر کشتی میں بیٹھ گیا اور کہنے لگا، یہ میں نے کیا کر دیا؟ تھوڑی دیر خاموشی کے بعد وہ پھر بولا، اگر آج میں خوش نہیں ہوں تو کیا ہوا؟ آج تو مچھلی اور اس کے بچے تو خوش ہیں۔
یہ کہتے ہی وہ آنکھیں بند کر کے اپنی کشتی سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا اور خود میں ہی کہیں گم ہو گیا، لیکن پھر اسے اپنی کشتی سے کسی چیز کے ٹکرانے کی آواز سنائی دی۔ ہارون نے کشتی سے جھک کر نیچے پانی کی طرف دیکھا۔ اسے پانی میں کچھ چمکتا ہوا دکھائی دیا، سونے کا ایک سونے کا ٹکڑا۔ وہی مچھلی پانی سے باہر آئی تھی جس کے منہ سے سونے کا کچھ چھوٹا ٹکڑا۔ ہارون نے سونا پکڑا تو ایک پل کے لیے لہریں پھر سے اٹھی اور مچھلی سمندر میں چلی گئی۔ ہارون کو اب مچھلی پکڑنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ سونے کو بیچ کر اپنی کئی ہفتے اور ضرورتیں پوری کر سکتا تھا۔ وہ خوشی خوشی اپنے گھر واپس آیا تو گھر میں صرف خاموشی تھی۔ اس نے آواز دی، صبا، مگر کوئی آواز نہ آئی۔ اس کے دل میں ایک عجیب سا خوف جاگا اور اچانک اسے صبا کی کہی ہوئی یہ بات یاد آئی، اگر کل بھی تم کوئی مچھلی نہ پکڑ پائے تو میں چلی جاؤں گی۔ کہیں صبا سچ میں تو نہیں چلی گئی؟ ہارون نے اپنا سر پکڑ لیا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہارون کے دل میں بے چینی بڑھنے لگی۔ وہ تیزی سے باہر نکلا، ادھر ادھر دیکھا مگر صبا کہیں نہ تھی۔ پھر اسے یاد آیا کہ اس کے پاس صبا کے پاپا کا نمبر ہے، لیکن ہارون کے پاس نہ موبائل تھا اور نہ ہی اسے فون کرنے کے لیے پیسے۔ اس نے قریبی بازار میں جا کر سونا بیچا اور صبا کے پاپا کو فون کیا۔ دوسری طرف سے ایک سخت آواز سنائی دی، صبا کے پاپا کی آواز سنائی دی، جس نے اسے بتایا کہ صبا اسی کے گھر پر ہے اور اب وہ اس کے ساتھ رہنا تو دور، اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ اس نے آئندہ اسے فون نہ کرنے کا کہہ دیا۔ ہارون کی ساری کوششیں رہ گئی۔ ہارون اور صبا کا رشتہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ اس دن ان دونوں کا رشتہ قانونی طور پر ختم ہو گیا اور اس رات ہارون سمندر کنارے آ بیٹھا۔ آج اس کے پاس پیسہ تھا، صبا نہیں تھی۔ صبا اس کے لیے نہیں، صرف پیسوں کے لیے اس کے ساتھ تھی۔ جیسے ہی پیسہ ختم ہوا وہ چلی گئی۔ جو ساتھ چھوڑنے والے ہوتے ہیں وہ کسی بھی حال میں چھوڑ جاتے ہیں۔ جو اصل میں اپنے ہوتے ہیں وہ اچھے برے وقت میں ساتھ نبھاتے ہیں۔ یہ کہانی ہمیں ایک نہیں کئی سبق دیتی ہے۔ زندگی میں اچھا برا وقت آتا رہتا ہے، مگر مشکل وقت ہی ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارے اپنے کون ہیں اور غیر کون۔ جو مشکل میں ساتھ دیتے ہیں وہی ہمارے اصل ساتھی ہوتے ہیں۔ اچھے وقت میں تو غیر بھی ساتھ دے دیتے ہیں۔ اگر آپ اس کہانی کا اگلا حصہ دیکھنا چاہتے ہیں، ہارون کی زندگی میں مزید عجیب واقعہ ہوں گے تو کمنٹ میں بتائیے۔ وہ ایپیسوڈ اور زیادہ اچھی ہوگی جس کے بعد آپ تیسری ایپیسوڈ بھی دیکھنا چاہیں گے۔ اور ہاں، بیل آئیکن دبائیے تاکہ اگلی نئی سٹوری آنے پر آپ کو نوٹیفیکیشن ملے۔ کہانی آپ تک فوراً پہنچ جائے گی۔ لاسٹ تک دیکھنے کے لیے جزاک اللہ خیر۔